अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है प्रोपराइटर, कैपिटल, लायबिलिटी, इक्विटी एंड ड्राइंग्स क्या होती हैं। ये हमारी बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स हैं, यानी वो अल्फाज, वो वर्ड्स जो हम हर रोज अपनी अकाउंटिंग में यूज करते हैं। इसलिए इन टर्म्स को जानना बहुत जरूरी है और इन टर्म्स को इसीलिए हम लोग अकाउंटिंग की लैंग्वेज भी कहते हैं। आज हम 5 बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स को जानते हैं, जिनमें सबसे पहले हमारे पास है प्रोपराइटर। प्रोपराइटर यानी वो आदमी जो बिजनेस का मालिक होता है, यानी बिजनेस का ओनर होता है, उसको हम अकाउंटिंग में कहते हैं ये हमारा बिजनेस का प्रोपराइटर है। यानी जो आदमी बिजनेस को स्टार्ट करता है और बिजनेस के अंदर पैसे लगाता है, इन्वेस्ट करता है, तो उसको हम कहते हैं ये उस बिजनेस का प्रोपराइटर है। इसको हम एक एग्जाम्पल की मदद से देखते हैं कि यहाँ हमारे पास एक शख्स है और वो शख्स चाहता है कि मैं अपना एक बिजनेस स्टार्ट करूं और उस शख्स का नाम है मिस्टर अली और वो बुक शॉप का बिजनेस स्टार्ट कर रहा है और इस बिजनेस के अंदर वो पैसे लगा रहा है। अब मिस्टर अली ही इस बुक शॉप को स्टार्ट कर रहा है, वो ही इस बुक शॉप के अंदर पैसे इन्वेस्ट कर रहा है, तो मिस्टर अली इस बुक शॉप का कौन हुआ? प्रोपराइटर, यानी इसका ओनर। इसके बाद हम बात करेंगे कैपिटल कि कैपिटल क्या होता है। यानी कैपिटल वो पैसे जिससे हमारे बिजनेस का ओनर अपने बिजनेस को स्टार्ट करता है, यानी हम कहते हैं ओनर की जो इन्वेस्टमेंट होती है वो उसके बिजनेस का कैपिटल कहलाता है। चाहे तो ओनर जब अपना बिजनेस स्टार्ट करता है, चाहे तो वो पैसे कैश की फॉर्म में अपने बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट करे, नगद पैसे लेके आ रहा हो, या वो अपने बिजनेस के अंदर कोई एसेट लेके आ रहा हो। एसेट यानी वो चीजें जो हमारे बिजनेस को फायदा देती हैं। मिसाल के तौर पर जैसे हमारे बिजनेस में फर्नीचर, ट्रक, ये सब चीजें क्या है? हमारे बिजनेस के एसेट्स हैं। अब इसको हम एक मिसाल के जरिए समझ लेते हैं। हमने कहा कि मिस्टर अली जो है वो बुक शॉप स्टार्ट कर रहा है और जब वो बुक शॉप स्टार्ट कर रहा है तो उस बुक शॉप में वो कुछ पैसे इन्वेस्ट कर रहा है। हम कह रहे हैं कि मिस्टर अली अपने बुक शॉप में 5 लाख रुपए नगद इन्वेस्ट कर रहा है, यानी लगा रहा है। जिस पैसों से वो अपना बिजनेस स्टार्ट करता है तो हम कहते हैं ये हमारे बिजनेस का कैपिटल है, यानी मिस्टर अली का कैपिटल 5 लाख रुपए हैं। इसके बाद हम देखते हैं लायबिलिटी कि लायबिलिटी क्या होती है। लायबिलिटी मैंने वो पैसे जो हम अपने बिजनेस के लिए किसी से उधार लें, यानी किसी से लोन ले ले बिजनेस को चलाने के लिए, तो वो हमारे बिजनेस की लायबिलिटी कहलाती है। जो पैसे हम उधार लेते हैं ये कुछ अरसे के बाद हम लोगों ने वापस करने होते हैं, इसलिए हम इसको ऑब्लिगेशन कहते हैं, यानी पैसे हमने वापस करने हैं, तो ये हमारी ऑब्लिगेशन है। इसकी एग्जाम्पल देख लेते हैं। हम यहाँ पे कह रहे हैं कि मिस्टर अली ने जब बिजनेस स्टार्ट किया था कुछ पैसे अपने बुक शॉप में इन्वेस्ट किए थे। हमने कहा था कि 5 लाख रुपए उसने इन्वेस्ट किए, यानी 5 लाख उसका कैपिटल है। अब उसकी बुक शॉप के लिए 5 लाख रुपए कम पड़ गए, मजीद पैसों की मिस्टर अली को जरूरत है, तो मिस्टर अली ने बैंक से कुछ पैसे लोन ले लिए हैं। हमने कहा यहाँ पे कि 2 लाख रुपए उसने बैंक से लोन लिया है। ये जो लोन लिया है मिस्टर अली ने अपने बिजनेस के लिए, तो ये 2 लाख रुपए हमारे बिजनेस की लायबिलिटी है। ये हमने मिस्टर अली ने कुछ अरसे के बाद वापस करने हैं। इसके बाद हम देखते हैं इक्विटी कि इक्विटी क्या होती है। यानी वो पैसे जो हम बिजनेस में ओवरऑल इन्वेस्ट करते हैं, यानी हम कह रहे हैं कि जब मिस्टर अली ने एक बिजनेस स्टार्ट किया था तो वो अपने कैपिटल यानी कुछ पैसे अपनी पॉकेट से लगा रहा था। हमने लिखा था कि उसने 5 लाख रुपए अपनी जेब से लगाए हैं, उसको हमने कहा ये हमारा कैपिटल है। उसके बाद हमने कहा कि मिस्टर अली ने कुछ लोन लिया था बैंक से, हमने कहा था कि 2 लाख रुपए वो लोन ले चुका है।
اس طرح سے ٹوٹل مسٹر علی نے اس بک شاپ میں کتنے پیسے لگائے ہیں؟ 7 لاکھ روپے اس نے اس بک شاپ کو سٹارٹ کرنے میں لگائے ہیں۔ 7 لاکھ ٹوٹل جو اس نے بزنس میں لگائے ہیں، یہ ہمارے یعنی مسٹر علی کے اس بک شاپ کی کیا ہے؟ ایکوٹی ہے، جو اس نے ٹوٹل پیسے اپنے بزنس میں انویسٹ کیے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھیں گے ڈرائنگز کہ ڈرائنگز کیا ہوتی ہیں۔ ڈرائنگز وہ چیزیں یعنی وہ پیسے جو ہم اپنے بزنس سے اپنے یعنی کہ کوئی بھی چیز یا کوئی بھی پیسے ہم اپنے ذاتی استعمال کے لیے بزنس سے نکلوائیں تو ہم اس کو کہتے ہیں یہ ہماری ڈرائنگز ہیں۔ اوپر والی اگزامپل دیکھتے ہیں۔ ہم نے کہا تھا کہ مسٹر علی نے کچھ پیسے اپنے بزنس میں انویسٹ کیے تھے، یعنی اس کو ہم کہتے ہیں وہ اس کا کیپٹل ہے۔ 5 لاکھ روپے اس نے اپنے بزنس میں لگائے تھے۔ اب مسٹر علی کو کچھ اپنے گھر میں پیسوں کی ضرورت پڑ گئی ہے، تو وہ اپنے ذاتی استعمال کے لیے 1 لاکھ روپیہ اپنے بزنس سے اگر نکلوا رہا ہے اور اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنے گھر کے استعمال میں اس پیسوں کو استعمال کرے، تو یہ 1 لاکھ روپے ہمارے پاس کیا ہے؟ ہمارے بزنس کی ڈرائنگز ہے، یعنی مسٹر علی نے اپنے ذاتی استعمال کے لیے بزنس سے 1 لاکھ روپے نکلوایا ہے۔ اس طرح سے ہمارے پاس کتنے پیسے مسٹر علی نے انویسٹ کیے، یعنی ہم کہیں گے کہ مسٹر علی کا جو کیپٹل ہے اس وقت بزنس میں وہ 4 لاکھ روپے ہیں، اور اس کے بعد ہم لکھیں گے کہ ہمارے بزنس کی لائبلٹی تھی جو ہم لوگوں نے لون لیا تھا بینک سے، وہ کتنا تھا؟ 2 لاکھ روپے۔ یعنی اس طرح ہم لوگ کہیں گے کہ اس وقت ہمارے جو بزنس کی ایکوٹی ہے وہ کیا ہو گئی ہے؟ 6 لاکھ روپے۔ یعنی اس ٹائم ہمارے بزنس میں 6 لاکھ ہماری ایکوٹی ہے، یعنی ٹوٹل انویسٹمنٹ ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے کچھ بیسک اکاؤنٹنگ ٹرمز دیکھی ہیں، جن میں ہمارے پاس سب سے پہلے تھا پروپرائٹر، کہ پروپرائٹر ہم کہتے ہیں کہ وہ آدمی جو بزنس سٹارٹ کرتا ہے، یعنی کہ بزنس کا مالک ہوتا ہے، ہم اس کو پروپرائٹر کہتے ہیں۔ اور جو بزنس کا مالک جن پیسوں سے اپنے بزنس کو سٹارٹ کرتا ہے، اپنے ذاتی پیسوں سے، یعنی خود وہ اپنے پاس سے ان پیسوں کو بزنس میں لگاتا ہے، تو وہ اس کا کیپٹل کہلاتا ہے۔ اور جو پیسے اس کے بزنس میں کم پڑ جاتے ہیں اور وہ لوگوں سے ادھار لے کے اگر اپنے بزنس میں لگاتا ہے، تو وہ ادھار ہماری لائبلٹی ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایکوٹی کیا ہوتی ہے، کہ ہمارے بزنس کے اندر جو پیسے ہمارے اونر نے یعنی کہ مالک نے بزنس کے مالک نے جو پیسے لگائے ہیں وہ، اور جو ہمارے بزنس نے لائبلٹی یعنی کہ لون لیا ہے کسی سے، اوور آل جتنے پیسے ہمارے بزنس میں لگائے ہیں وہ ہماری ایکوٹی ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہم نے بات کی ڈرائنگز کی، کہ ڈرائنگز کیا ہوتی ہیں۔ بزنس میں سے جب بھی اونر کوئی پیسے یا کوئی چیز بزنس سے نکلواتا ہے اپنے ذاتی استعمال کے لیے، تو ہم اس کو کہتے ہیں یہ اس اونر کی کیا ہے؟ ڈرائنگز ہیں۔ انشاءاللہ ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ بیسک اکاؤنٹنگ ٹرمز کو جانیں گے۔